अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमारे सबसे ख़ास फरिश्ते जो हमारे अल्लाह की मैसेज को, अल्लाह के पैगाम को पैगंबरों तक लाते थे, हमारे जिब्राइल अलैहिस्सलाम, उन्होंने 3 बद्दुआएं दी हैं। 3 बद्दुआएं दी हैं और उन तीनों बद्दुआओं पर हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा है। तीनों बद्दुआओं पर आमीन कहा है हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। अल्लाह ताला हम सभी मुसलमानों को तौफीक अता फरमाए कि हमें उन तीनों बद्दुआओं से बचाए, उन तीनों बद्दुआओं से, बुराइयों से अल्लाह ताला हम सभी मुसलमानों को महफूज रखे और अल्लाह ताला के सामने हम जलील ना हों उन तीनों बुराइयों से, उन तीनों बुराइयों की वजह से। अल्लाह ताला, अगर हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा है तो हम मुसलमानों को सोचना चाहिए कि वो कितनी सख्त बद्दुआ है, वो कितनी सख्त बद्दुआ है कि जिस पर हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा है। अल्लाह ताला हमें इससे बचने के लिए अल्लाह से हमें तौबा करना चाहिए और उन्हें उन तीनों बद्दुआओं से अल्लाह ताला हर मुसलमानों को बचाए। तो हम जानते हैं कि वो तीनों बद्दुआएं क्या हैं जिस पर हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा है। सबसे पहली बद्दुआ ये है कि काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन अजरा कहते हैं कि एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुनबर के करीब हो जाओ। हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सभी लोगों से कि मुनबर के करीब हो जाओ। सो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को सुनकर वो लोग मुनबर के करीब हो गए। मुनबर के करीब हो गए। जब वो हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना पहला कदम मुबारक रखा उन मुनबर पे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा। पहला दर्जा पर जब उन्होंने कदम को रखा, अपने कदम मुबारक को रखा, तो आमीन कहा। फिर दूसरे पर जब उन्होंने रखा अपने कदम मुबारक को, तो फिर आमीन कहा। फिर तीसरे पे जब रखा अपना कदम मुबारक, तो फिर आमीन कहा। इस पर हमारे जो सहाबी थे, जब हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा से फारिग हुए और फारिग होकर नीचे उतरे, तो उन्होंने पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप उन सीढ़ियों पे चढ़ रहे थे तो ऐसा हमने कभी पहले नहीं देखा कि आपने आमीन कहा हो। हमने कभी पहले नहीं देखा कि आप मुनबर पर चढ़ते हुए आमीन कहा हो, और एक मर्तबा नहीं, आपने तो 3-3 मर्तबा कहा। तो हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे सामने आए थे। हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उस वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम हमारे सामने थे, हमारे सामने आए हुए थे। जब हमने पहला कदम मुबारक रखा तो उन्होंने कहा हलाक हो जाए वो इंसान, वो शख्स हलाक हो जाए जो रमज़ान का महीना पाया, रमज़ानुल मुबारक का महीना पाया और उसने अपनी बख्शिश नहीं करवाई, उसने मग़फ़िरत नहीं पाया, वो हलाक हो जाए। इसका मतलब कि उसकी बख्शिश ना हो, यानी रमज़ानुल मुबारक का बरकत महीना उसे मिला हो और उसने रमज़ान का रोज़े ना रखा हो, तरावी ना पढ़ी हो। यानी कसरत से हमें रमज़ान के रोज़े रखने होते हैं और तरावी पढ़नी होती है,
अगर उसने ये भी ना किया हो कोताहियों में और कोताहियों के साथ इस वक्त को गुजार दिया हो, यानी उस रमजानुल मुबारक के महीने को भी गफलत में कोताही में उसने गुजार दिया हो, तो अल्लाह ताला उसकी बख्शिश नहीं करेगा। यानी उसको रमज़ान का महीना मिला और वो कोताही से अपनी बख्शिश ना करवा पाया, यानी अल्लाह की रहमत उसे नहीं मिली, यानी वो गफलत में पड़ा रहा, तो उसे कौन सा महीना और मिलेगा जिसमें वो अपनी गुनाहों की माफ़ी मांगेगा? वो कौन सा महीना आएगा जो वो गफलत से जागेगा? इतना बाबरकत महीना को उसने खो दिया अपने गफलत में, अपने गफलत से और अपनी एक नादानी से उसने इतने बाबरकत महीने को खो दिया। तो और कौन सा महीना आएगा जिसमें इसकी बख्शिश होगी, जिसमें ये तौबा अस्तगफार कहेगा, जिसमें ये तरावी पढ़ेगा, रोजे रखेगा? कौन सा महीना आएगा इसके लिए? तो अगर जो इंसान रमज़ान का महीना आने के बाद वो रोजे नहीं रखता है, तरावी नहीं पढ़ता है, कसरत से नहीं करता है, उस पर हमारे फरिश्ते जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो हलाक हो जाए। जिनको रमज़ान का महीना मिला लेकिन उसने रमज़ानुल मुबारक के महीने में भी इबादत ना किया, अपनी गुनाहों की माफ़ी नहीं मांगी, अपनी मगफिरत नहीं करवाया, तो वो कौन सा उसको महीना मिलेगा? इस पर हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा। ये तो पहले कदम पर उन्होंने कहा। जब उन्होंने पहला कदम मुबारक रखा तो उस पर हमारे जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा और हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर आमीन कहा। दूसरा उन्होंने कहा कि वो शख्स हलाक हो जाए जिसने हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहीं जिक्र हो, हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहीं नाम आवे और वो दुरूद ना पढ़े, दुरूद ना भेजे, वो भी हलाक हो जाए। यानी जब हम एक बार दुरूद पढ़ते हैं, एक मर्तबा जब दुरूद पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला 10 मर्तबा रहमत भेजता है। सुभान अल्लाह। यानी एक बार दुरूद पढ़ने पर अल्लाह ताला 10 मर्तबा अपनी रहमत भेजता है। तो अगर हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए और जिन्होंने दुरूद नहीं पढ़ा, दुरूद नहीं भेजा, वो हलाक हो जाए, इस पर हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा। दुरूद का मर्तबा इतना ऊंचा है, इतना बुलंद है कि जो इंसान दुरूद पढ़ता है, कम से कम दिन में 200-300 मर्तबा अगर पढ़ता है तो अपनी जायज मकसद को वो पूरा करता है, अपनी जायज मकसद को वो पाता है। अल्लाह ताला उसकी जायज दुआओं को कबूल करता है। अगर कोई दुरूद 200-300 मर्तबा दिन भर में पढ़ता है, जो कसरत से दुरूद को पढ़ता है, अल्लाह ताला उसकी हर ज़रूरतों को, जायज़ ज़रूरतों को पूरा करता है। तो दुरूद में इतना ताकत है, कोई एक मर्तबा पढ़ेगा तो अल्लाह ताला 10 मर्तबा रहमत भेजने वाला है, 10 मर्तबा रहमत भेजता है। इस पर भी हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा। और तीसरी बार उन्होंने जब कदम मुबारक रखा हमारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो हमारे जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि वो शख्स हलाक हो जाए जो अपने वालिदैन यानी माँ बाप, यदि अगर अकेला उसमें से कोई बचा हो, माँ या बाप,
یا دونوں ہیں، اپنے بڑھاپے کو ہیں، اپنے بڑھاپے پہ آ گئے ہیں، اور ان کی عزت نہ کرتا ہو، ان کی فرما برداری نہ کرتا ہو، ان کی خواہشوں کو نہ پورا کرتا ہو، اور ان کے حقوق کو نہ پورا کرتا ہو، تکبر سے پیش آتا ہو، چاہے وہ مشرک ہی کیوں نہ ہو، یعنی ان کے ماں باپ مشرک ہی کیوں نہ ہو، مشرک یعنی اللہ پر ایمان لائے ہوں یا نہ لائے ہوں، چاہے وہ جیسے بھی ہوں، ان کے ہمیں حقوق کو پورا کرنا ہے، ان کے ساتھ ہمیں تکبر سے پیش نہیں آنا ہے، ان کے ساتھ ہمیں آوازیں اونچی کر کے نہیں باتیں کرنی ہے، ان کا نام لے کر نہیں بلانا ہے، ان کا نام لے کر نہیں پکارنا ہے، ان کے ساتھ ہمیں بہت رحم دل سے باتیں کرنی ہے، رحم دل کے ساتھ پیش آنا ہے۔ اگر ایسا نہیں کوئی کرتا ہے تو، اگر ان کے ساتھ نرمی سے پیش نہ آتا ہے تو اللہ تعالیٰ انہیں ہلاک کر دے۔ تو اس پر بھی ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا۔ یہ 3 بددعائیں ہیں، یہ تینوں بددعائیں چھوٹی نہیں ہیں، یہ تینوں بددعائیں ہمیں دوزخ کی آگ میں دھکیل سکتی ہیں، دوزخ کی آگ میں ہمیں لے جا سکتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان تینوں بددعاؤں سے سبھی مسلمانوں کو بچائے، سبھی مسلمانوں کو اس کے لیے عقل دے، اور اس کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تینوں ان برائیوں سے اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو بچائے، ہم سبھی کو بچائے ان تینوں برائیوں سے۔ یعنی جہاں بھی ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی نام لے، کوئی ذکر کرے، تو ہمیں ترنت درود شریف پڑھنا ہے، ترنت درود بھیجنا ہے، اور اپنے ماں باپ، اپنے والدین کی خدمت کرنی ہے، وہ چاہے جیسے بھی ہوں، ان کے ساتھ ہمیں تیز آواز میں باتیں نہیں کرنی ہیں، ان کے ساتھ تکبر سے پیش نہیں آنا ہے، چاہے وہ جیسے بھی ہوں، چاہے وہ مشرک کیوں نہ ہوں، لیکن ہمیں تکبر کے ساتھ ان کے سامنے پیش نہیں آنا ہے۔ اور ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عبادت رمضان کے مہینے میں بتایا، اسے بھی ہمیں مکمل کرنا ہے، یعنی رمضان کے روزے رکھنے ہیں۔ اگر ہماری طبیعت ٹھیک ہے تو ہمیں 30 رمضان کے روزے رکھنے ہیں، کثرت سے ہمیں تراویح پڑھنی ہے، عبادت کرنی ہے، اپنی گناہوں کی مغفرت کروانا ہے۔ تو ان تینوں بددعاؤں سے اگر ہمیں بچنا ہے تو ان تینوں سے ہم بچ کر رہیں، یعنی ہمیں جیسے فرمایا گیا ہے کہ رمضان المبارک کے مہینہ آئے تو آپ روزے رکھو۔ اللہ تعالیٰ نے تو بہت آسانی، بہت نرمی اسلام میں پیدا کیا ہے، اتنا آسانی تو کہیں کچھ ہے ہی نہیں۔ تو ہمیں رمضان کا مہینہ، اگر ہماری طبیعت خراب ہے تو اللہ اسے معاف کیا ہے، اگر کہیں روزی روٹی کے لیے ہم جا رہے ہیں، وہاں پہ ہمیں ممکن نہیں ہے روزہ رکھنا، تو وہاں بھی اللہ نے معاف کیا ہے۔ تو اگر ہم ٹھیک ہیں، ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے، تو ہمیں رمضان کا مہینے میں روزہ رکھنا ہے، تراویح پڑھنی ہے، کثرت سے دعائیں مانگنی ہیں، اور ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہیں بھی ذکر ہو تو ہمیں درود پڑھنا ہے، درود بھیجنا ہے، اور اپنے والدین کی ہمیں بہت زیادہ اپنے والدین کی خدمت کرنی ہے۔ اگر ہم تینوں کو ہم نے اپنا لیا تو ہمارا دنیا اور آخرت دونوں ہمارا ہے۔ آخرت میں بھی ہم اللہ کو جواب دے پائیں گے۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پہ
ان کے امت پہ بہت احسانات ہیں، بہت زیادہ۔ ہمارے لیے انہوں نے کیا نہیں کیا، ان کے بنا ہمارا کوئی وجود نہیں، ان کے بنا ہم کچھ بھی نہیں۔ کوئی کچھ بھی کہے، جو کفر میں مبتلا ہیں وہ کچھ بھی بول دیتے ہیں، ان کو بولنے دیجیے، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے بڑے ہیں، کتنے بڑے ہیں۔ صرف اللہ سے ان کا مرتبہ کم ہے، نہیں تو سب سے زیادہ ہے، اور اسے کوئی ہٹا نہیں سکتا، روک نہیں سکتا۔ جس کو جتنی عقل اللہ نے دیا ہے وہ بول دیتا ہے، ہمیں اس کے بولنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو یہ 3 بددعائیں ہیں جو ہمیں ہمارے فرشتے جبرائیل علیہ السلام نے دی ہیں، اور تینوں پر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا ہے۔ ہم سبھی مسلمانوں کو ان تینوں بددعاؤں سے اللہ بچائے، اور جو اللہ نے راستہ بتایا اس پر چلنے کی اللہ تعالی ہم لوگوں کو قوت عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہر مسلمانوں کو ایمان کی دولت سے نوازے، ایمان پر قائم رکھے، اور ایمان پر ہی موت دے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو آپ لوگ لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن بھی دبائیں، تاکہ میں جو بھی ویڈیوز ڈالوں آپ تک پہنچ جائے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔